दोपहर के तकरीबन 11 बज रहे थे। मैं घर में दाखिल हुआ तो सामने नाहिद को सोता पड़ा देख के परेशान हो गया। नाहिद, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? मैं उसके बिल्कुल करीब जाके बैठ गया और अब उससे पूछ रहा था। मेरी आवाज़ से तो उसकी भी नींद खुल गई थी और वो उठ के दीवार के साथ टेक लगा के बैठ गई थी। सर्दियों के दिन थे, सुबह के 11 बजे ही मैं मंडी से वापस आता था। मैं मंडी पे काम करता था, इसीलिए सुबह सवेरे ही घर से निकल जाता था और तकरीबन 11 बजे तक मैं घर लौट आता था। जब मैं घर लौटता था तो नाहिद अपने कामों में लगी होती थी, मगर आज तो वो लेटी हुई थी। अहमद, क्या बताऊं आपको, सर भारी भारी सा हो रहा है, चला भी नहीं जा रहा। 2 दिन से चक्कर भी आ रहे हैं, समझ में नहीं आती क्या हुआ है। नाहिद ने ये कहा तो मेरी परेशानी और भी बढ़ने लगी। नाहिद, ये तुम मुझे अब बता रही हो? तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं थी तो तुमने मुझे पहले बताना था ना, मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाता। मैं अब उससे नाराज़ हो रहा था। मेरी नाराज़गी बनती भी थी, क्योंकि वो मुझे उस वक्त बता रही थी जब उसकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। वो खुद ही बता रही थी कि उसकी 2-3 दिन से तबीयत ख़राब है। उसकी शक्ल से वाज़े दिखाई दे रहा था कि वो ठीक नहीं है। उसकी आंखें बोझल बोझल सी थीं और शक्ल से वो बहुत ही कमज़ोर लग रही थी। अहमद, मैं आपको क्या बताती, उस वक्त तो मुझे खुद को भी नहीं पता था कि मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। पहले तो मैं समझ रही थी कि मामूली से चक्कर हैं, ठीक हो जाएंगे, लेकिन अब तो दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। 2-3 दिन से मैं इसे बर्दाश्त कर रही हूँ, मगर आज तो मुझसे उठा ही नहीं जा रहा। एक कदम भी नीचे रखती हूँ तो सर चकराने लग जाता है। सुबह का नाश्ता भी अम्मा ने ही बनाया है। मैं तो सुबह से हिली भी नहीं हूँ। नाहिद की बातें सुन के तो मेरी परेशानी और भी बढ़ने लगी थी। नाहिद, तुम्हें मुझे पहले बताना चाहिए था, लेकिन अब भी कुछ नहीं बिगड़ा। जल्दी से चादर लो, मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेके जाता हूँ। ये चक्कर मामूली नहीं हो सकते, कहीं कोई बड़ा मसला ना हो जाए। डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी है। नाश्ता भी मैं आके ही करूँगा, जल्दी उठो। मैंने उसे तैयार होने का कहा तो वो चारपाई से उठने लगी, लेकिन जैसे ही उसने कदम ज़मीन पर रखा तो लड़खड़ाने लगी। उसे तो एक कदम भी ज़मीन पे नहीं रखा जा रहा था। नाहिद, तुम मुझे ज़रा ये बताओ कि तुमने सुबह से कुछ खाया भी है कि नहीं? मैं उससे खाने के बारे में पूछ रहा था, लेकिन जैसे ही उसने नफ़ी में सर हिलाया तो मेरी परेशानी गुस्से में बदलने लगी। नाहिद, तुम भी हिम्मत करती हो, खाती पीती हो, कुछ नहीं करती, तो फिर ताकत कैसे आएगी? फिर तो तुम्हें चक्कर आने हैं ना? तुम बैठो यहीं पर, मैं अभी तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेके आता हूँ, फिर मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेके जाऊँगा। डॉक्टर क्या कहेगा कि बगैर खाए पिए ही आ गए हैं। मैं अब नाहिद को चारपाई पे बिठा के किचन में आ गया। किचन में आया तो अम्मा सामने सिंक पे खड़ी बर्तन धो रही थी। अम्मा, नाहिद की तबीयत तो बहुत ख़राब हो रही है, उसे तो एक कदम भी नहीं रखा जा रहा। कुछ बना हुआ पड़ा है या मैं उसके लिए खुद ही बना लूँ? अम्मा दूसरी तरफ मुंह करके खड़ी थी। उनकी पीठ मुझे नज़र आ रही थी। उन्होंने मुझे नहीं देखा था, लेकिन जैसे ही मैंने उनसे ये कहा तो वो मुड़ के मुझे देखने लगी। हाँ बेटा, तबीयत तो उसकी ख़राब है, इसीलिए तो मैंने उससे कहा कि बस वो आराम करे, मैं सारे काम खुद कर लूँगी। अम्मा ने ये कहा तो मुझे अपनी माँ पे बहुत ही प्यार आने लगा, क्योंकि उन्होंने मेरी बीवी को दिल से कबूल कर लिया था और उसका ख्याल भी रख रही थी। शुरू शुरू में तो अम्मा मेरी और नाहिद की शादी के सख्त खिलाफ थी। नाहिद मेरी चचा जात थी, मैंने उससे पसंद की शादी की थी। मेरी माँ उससे शादी कराने के खिलाफ थी। इसके पीछे भी एक ख़ानदानी ज़मीन की विरासत का मसला था, लेकिन अपने इकलौते बेटे की ज़िद के आगे उन्हें घुटने टेकने पड़े थे, और मेरी शादी उन्होंने खुद ही नाहिद से कराई थी। आज जब वो नाहिद का इतना ख्याल रख रही थी तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। अम्मा, खाने के लिए कुछ पड़ा है? मैंने सोचा है कि पहले नाहिद को कुछ खाने को दे दूं और फिर उसे डॉक्टर के पास ले जाऊं। मैंने ये कहा तो अम्मा जल्दी से ओवन से कुछ निकालने लग गई। जैसे ही अम्मा ने ओवन से वो कटोरा निकाला तो मेरे चेहरे पे मुस्कान आ गई। अम्मा सूप गरम कर रही थी। मुझे तो हैरत हो रही थी कि अम्मा नाहिद के लिए पहले ही सूप गरम करने के लिए रख चुकी थी। बेटा, मुझे भी पता है कि उसने कुछ नहीं खाया। मैंने उसके लिए सुबह ही सूप बना लिया था, लेकिन वो उस वक्त पी ही नहीं रही थी, इसीलिए मैंने रख दिया। मगर अब मैं तुम्हें गरम करके दे रही हूँ, जाके तुम खुद ही पिला दो, शायद तुम्हारे कहने पे ही वो कुछ पी ले। अम्मा ने यह कहा तो मेरी खुशी की इंतहा न रही और मैं जाके अम्मा के गले से लग गया और उनके सर का बोसा लेने लगा। अम्मा, आप जैसा कोई नहीं है। अरे अरे, बस कर दो, मक्खन लगाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं। अम्मा अब हंस के मुझे ये कह रही थी। मैं अम्मा का इकलौता बेटा था। अब्बा की वफ़ात के बाद उन्होंने बिल्कुल ही तन्हा मुझे पाला था।
وہ میری ہر بات مانتی تھیں، میں بھی ان سے بہت پیار کرتا تھا، ان کی کسی بات کو رد نہیں کرتا تھا۔ میری ماں دائی تھی اور ابا کی پینشن بھی ہر مہینے انہیں مل جاتی تھی، اور اب تو میری بھی بہت اچھی کمائی ہو رہی تھی، اسی لیے ہمارا گھر بڑے اچھے سے چل رہا تھا۔ اماں آپ سچ میں دنیا کی سب سے اچھی ماں ہیں، آپ نے تو مثال قائم کر دی ہے، ایک ساس کی، ایک بہترین ساس کی۔ میں نے ایک آنکھ دباتے ہوئے ماں سے کہا تو وہ ہنسنے لگیں۔ بس مکھن لگانا خوب آتا ہے تمہیں، باتیں چھوڑو اور جا کے ناہید کو یہ سوپ پلا دو۔ اماں نے وہ کٹورا میرے ہاتھ میں دیا تو میں کٹورا لے کے فوراً سے صحن میں آ گیا، جہاں پر ناہید لیٹی ہوئی تھی۔ ناہید نے اپنے منہ پہ ایک پتلی سی چادر ڈالی ہوئی تھی اور دھوپ میں لیٹی ہوئی تھی۔ میں جیسے ہی اس کے پاس پہنچا تو کہا، ناہید اٹھو بیٹھو، میں تمہارے لیے سوپ لایا ہوں۔ میں نے سوپ کا کہا تو وہ مجھے منع کرنے لگی۔ احمد آپ سوپ کیوں لائے ہیں؟ میرا کچھ بھی کھانے کا دل نہیں کرا، بس آپ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جائیں۔ وہ ضد کر رہی تھی کہ وہ کچھ نہیں کھائے گی، اسے ڈاکٹر کے پاس جانا تھا۔ ناہید اگر تم کچھ کھاؤ گی پیو گی نہیں تو پھر ڈاکٹر کے پاس کیسے جاؤ گی؟ اگر تم نے کچھ بھی نہ کھایا تو میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس نہیں لے جاؤں گا۔ یار تم بچی تو نہیں ہو، تمہیں بھی سمجھنا چاہیے، ڈاکٹر نے سب سے پہلے یہی پوچھنا ہے کہ تم نے کچھ کھایا بھی ہے کہ نہیں۔ چلو شاباش، جلدی سے اٹھو اور تھوڑا بہت سوپ پی لو۔ میں نے اسے سہارا دیا اور آرام سے اسے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا دی۔ میں اس کے بالکل ساتھ بیٹھ چکا تھا اور اسے اپنے ہاتھوں سے وہ سوپ پلا رہا تھا۔ ناہید، یار تم ایسے بچوں کے جتنا پیو گی تو پھر طاقت تو تم میں کیسے آئے گی؟ ذرا سا اور پی لو، ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو شاید وہ کوئی دوائی دیں۔ میں نے ابھی ایک دو چمچ ہی سوپ پلایا تھا کہ ناہید پینے سے انکار کر رہی تھی۔ یار تھوڑا اور تو پی لو، کیسے پھر تمہاری طبیعت ٹھیک ہوگی؟ میں ابھی بھی اسے مجبور کر رہا تھا کہ وہ تھوڑا اور پی لے، لیکن وہ میری بات بالکل بھی نہیں مان رہی تھی۔ ناہید اگر تم نے تھوڑا اور نہ پیا تو پھر میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس نہیں لے جاؤں گا۔ میں نے یہ بات دو ٹوک انداز میں کی تو وہ حیرت سے مجھے دیکھنے لگی۔ احمد آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ مجھ سے جب پیا ہی نہیں جا رہا، دل ہی نہیں کر رہا کچھ کھانے پینے کو، تو میں کیا کروں؟ اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی آ گئی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ اس سے بالکل نہیں پیا جا رہا، لیکن میرے کہنے پہ اس نے ایک دو اور چمچ لیے تو مجھے بھی کچھ اطمینان ہوا۔ اچھا ناہید، میں یہ کٹورا کچن میں رکھاتا ہوں، تم جلدی سے چادر لے آؤ، پھر چلتے ہیں۔ میں یہ کہہ کے فوراً سے کچن میں آ گیا۔ اماں ابھی بھی کھڑی صفائی کر رہی تھیں۔ میں نے وہ کٹورا اماں کو دیا اور کمرے میں آ گیا، کیونکہ میں نے بھی تو کپڑے تبدیل کرنے تھے۔ میرے کپڑے بہت خراب ہو گئے تھے، منڈی پہ میرا کام ہی ایسا تھا، کپڑے خراب ہو جاتے تھے۔ میں نے بھی جلدی سے کپڑے تبدیل کیے۔ ناہید چادر پہن چکی تھی۔ میں نے بائک نکالی اور ناہید کو لے کے ہسپتال کے لیے گھر سے نکل پڑا۔ بائک پہ جاتے ہوئے مجھے 20 منٹ لگے تھے۔ ہسپتال ہمارے گھر سے کافی دور تھا۔ ہسپتال پہنچے تو ڈاکٹر کے روم کے باہر مریضوں کی ایک لمبی لائن بنی ہوئی تھی، جسے دیکھ کے ہم دونوں میاں بیوی ہی پریشان ہو گئے۔ ناہید کی طبیعت خراب تھی، اسے میں نے بینچ پہ بٹھا دیا اور ساتھ بیٹھ گیا۔ اب ہم دونوں بیٹھے اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے۔ پورے 1 گھنٹے بعد ناہید کی باری آئی تھی۔ وہ بیچاری تو انتظار کر کر کے تھک گئی تھی، پہلے ہی اس کی طبیعت خراب تھی۔ جب اس کی باری آئی تو میں اسے پکڑ کے ڈاکٹر کے پاس لے جانے لگا، مگر باہر کھڑے ایک شخص نے مجھے روک دیا اور کہنے لگا کہ صرف مریض کو اندر جانے کی اجازت ہے، لیکن میرے سمجھانے پر وہ سمجھ گیا کہ میری بیوی کی طبیعت بہت خراب ہے، وہ اکیلی اندر نہیں جا سکتی۔ اس نے مجھے اندر جانے کی اجازت دے دی تو میں ناہید کے ساتھ ڈاکٹر کے روم میں آ گیا۔ ڈاکٹر نے ناہید کا چیک اپ کیا اور کہنے لگے کہ انہیں تو بخار ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر نے بخار کی دوائیاں لکھنے کے ساتھ ساتھ ایک ٹیسٹ بھی لکھ دیا تھا، جس کی رپورٹ ہمیں پھر ڈاکٹر کو دکھانی تھی۔ دونوں میاں بیوی باہر نکلے تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب کس روم میں جانا ہے وہ ٹیسٹ کروانے کے لیے۔ ہم دونوں ہی زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، ہمیں سمجھ نہیں تھی کہ آخر اس صفحے پہ کس ٹیسٹ کے بارے میں لکھا ہے۔ میں نے ایک ساتھ بیٹھے شخص کو وہ دکھائی تو وہ کہنے لگا کہ روم نمبر 7 میں چلے جائیے۔ میں ناہید کو لے کے روم نمبر 7 کے باہر پہنچ گیا، لیکن اس روم میں مجھے جانے کی بالکل بھی اجازت نہیں تھی، بلکہ صرف ناہید کو ہی تھی۔ میں باہر بیٹھا ناہید کا انتظار کر رہا تھا۔ مجھے باہر بیٹھے پورے 15 منٹ ہو چکے تھے، لیکن ناہید ابھی تک باہر نہیں نکلی تھی۔ اب مجھے پریشانی ہونے لگی کہ کہیں کوئی مسئلہ تو نہیں ہو گیا۔ اچانک سے کمرے کا دروازہ کھلا تو ناہید باہر آتی دکھائی دی۔ اس کے ہاتھ میں کچھ رپورٹس تھیں۔ ناہید نے بتایا کہ ڈاکٹر نے اس کا الٹرا ساؤنڈ کیا ہے۔ الٹرا ساؤنڈ رپورٹ دیکھ کے تو میرے من میں بھی لڈو پھوٹنے لگے تھے کہ کہیں ناہید امید سے تو نہیں۔
लेकिन अभी मुझे इस बात का यकीन नहीं था, इसीलिए वो रिपोर्ट लेके हम उसी डॉक्टर के पास चले गए जिसने हमें वो लिख के दिया था। नाहिद और मैं बैठे डॉक्टर के सामने उनके जवाब का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन डॉक्टर ने जो बात कही वो सुन के हम दोनों मियाँ बीवी खुशी से झूम उठे। डॉक्टर ने बताया कि नाहिद हामला है, इसीलिए ही उसकी तबीयत ख़राब हो रही है। उसे बुखार तो था, लेकिन हमल होने की वजह से उसे चक्कर आ रहे थे, जिसकी वजह से उसकी तबीयत और भी ख़राब हो रही थी। डॉक्टर ने सख्ती से कहा कि उसे कोई भी काम न करने दिया जाए और उसे मुकम्मल तौर पर रेस्ट दिया जाए, क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो गई है। डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ भी लिख के दी जो हमने मेडिकल स्टोर से लेनी थी। थोड़ी ही देर में हम डॉक्टर के कमरे से बाहर निकल आए और मैं नाहिद को बाइक पर बिठा के घर के लिए निकल पड़ा। रास्ते से मैंने मिठाई भी ले ली थी। मैंने सोचा था नाहिद को घर छोड़ के ही उसके लिए मेडिकल स्टोर से दवाइयाँ लेने के लिए जाऊँगा, ताकि उसको ज़्यादा रुलना ना पड़े। मैं जैसे ही घर के अंदर दाखिल हुआ तो अम्मा सहन में बैठी धूप लगवा रही थी। मेरे हाथ में मिठाई का डब्बा देखा तो अम्मा भी हैरत से हम दोनों को देख रही थी। नाहिद को तो मैंने जाके कमरे में लिटा दिया और बाहर अम्मा के पास आके बैठ गया। डिब्बा भी मैंने आते साथ ही अम्मा को दे दिया था। अरे अहमद बेटा, ये मिठाई किस खुशी में है? माँ वो डिब्बा खोल के खा रही थी और मुझसे पूछ भी रही थी। अम्मा आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आप दादी बनने वाली हैं। मैंने ये कहा तो अम्मा के चेहरे पे खुशी की लहर दौड़ गई। अरे बेटा, तुम सच तो कह रहे हो ना? अम्मा अब इस बारे में तस्दीक कर रही थी। हाँ हाँ अम्मा, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। डॉक्टर ने कहा है कि नाहिद की तबीयत इसीलिए ख़राब है, उसे थोड़ा बहुत बुखार भी है और दूसरा हामला होने की वजह से ही उसे बार बार चक्कर आ रहे हैं। डॉक्टर ने कहा है कि उसे कोई भी काम न करने दिया जाए और उसका बहुत ख्याल रखा जाए, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो गई है। मैं अम्मा को डॉक्टर की बताई हुई सारी बातें तफसील से समझा रहा था। माँ भी मेरी बातें बड़े गौर से सुन रही थी। वक्त बड़ी तेज़ी से गुजरता जा रहा था। आजकल तो रोज़ ही घर में एक न एक औरत आई हुई होती थी जो अम्मा को मुबारकबाद दे रही होती। हमारे मोहल्ले का यही रवाज था। सभी एक दूसरे की खुशी और गम में शरीक होते थे। जैसे ही ये खबर मोहल्ले में फैली कि नाहिद हामला है तो सभी मुबारकबाद देने के लिए आ रहे थे। आज शाम भी जब मैं घर आया तो शमीम खाला घर आई हुई थी, तो मैं जाके उनके साथ बैठ गया। अरे बेटा, तुम्हें बहुत बहुत मुबारक हो, अब तो तुम बाप बनने वाले हो। मैं जैसे ही जाके बैठा तो शमीम खाला मुझे मुबारकबाद देने लगी। जी खाला, खैर मुबारक, आपको भी मुबारक हो। मैं थोड़ी देर वहीं बैठा, लेकिन फिर मैं अपने कमरे में आ गया क्योंकि मैंने कपड़े बदलने थे। कपड़े वगैरह तब्दील करके मैं किचन में गया तो नाहिद मेरे लिए खाना बना रही थी। उसकी तबीयत काफ़ी हद तक संभल गई थी, लेकिन मैं फिर भी उसे मना करता था कि वो काम ना करे। नाहिद, तुम भी अभी काम पे लगी हो। मैंने तुम्हें कितनी दफ़ा समझाया है कि काम ना किया करो, तो मेरी बात समझती क्यों नहीं हो? डॉक्टर ने भी तुम्हें सख्ती से कहा था तुम्हें कोई काम नहीं करना, तुम्हें कमज़ोरी हो गई है। मैंने ये कहा तो वो हंसने लगी। अहमद, इस वक्त मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी, बुखार भी था और अब तो माशाल्लाह से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप फ़िक्र न करें और अगर फ़्रेश हो गए हैं तो मैं आपका खाना ला दूँ? मुझे खाने का पूछ रही थी। भूख मुझे बहुत लगी हुई थी, इसीलिए मैंने उसे कह दिया कि मैं कमरे में बैठा हुआ हूँ, मुझे वहीं पे ही खाना दे दो, क्योंकि बाहर सहन में तो शमीम खाला बैठी थी। मैं कमरे में आया तो 5 मिनट में नाहिद भी मुझे खाना देने के लिए कमरे में पहुंच गई। वो खाना दे के बाहर जाने ही लगी थी कि मैंने उसे रोक लिया और वो बैठ गई। नाहिद, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ। मैंने ये कहा तो वह हैरत से मुझे देखने लगी। उसके चेहरे पे एक अजीब सी मुस्कान थी और उसकी नज़रों में सवाल था। अहमद, आप मेरे लिए क्या लाए हैं? वो मुझसे आंखें मटका मटका के पूछ रही थी। गैस करो कि मैं क्या लाया हूँ। देखते हैं तुम्हारा गैस ठीक निकलता है कि नहीं। मैं अब उसे गेस करने का कह रहा था। अरे अहमद, आप बता भी दें, मुझे नहीं पता कि क्या है। उसने कहा तो मुझे हंसी आ गई। यार, तुम तो ज़रा भी सब्र नहीं कर सकती। अच्छा चलो आंखें बंद करो, मैं तुम्हारी मुट्ठी में दूंगा। मैंने कहा तो उसने फ़ौरन अपनी आंखें बंद कर लीं। उसने हाथ आगे किया। मैंने अपनी जेब से वो गिफ्ट निकाला जो मैं ख़ास तौर पे उसके लिए लाया था। मैंने जैसे ही उसकी मुट्ठी में वो गिफ्ट रखा तो उसने आंखें खोल दी, मगर जब उसने वो डिब्बियाँ खोली तो उसकी आंखें चमक उठीं, क्योंकि मैं उसके लिए वही अंगूठी लाया था जो शादी से पहले उसने एक दुकान पर पसंद की थी। बेशक वो सोने की अंगूठी थी, लेकिन मैं कितने अरसे से वो अंगूठी ख़रीदने के लिए पैसे जमा कर रहा था। अब जब मेरे पास इतने पैसे जमा हो गए थे तो मैंने इस मौके को गनीमत समझा, क्योंकि नाहिद अब उम्मीद से थी और मुझे बाप बनाने वाली थी। इसलिए मैंने सोचा कि इसी ख़ास मौके पे ही उसे किसी ख़ास चीज़ का तोहफ़ा दूँ। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ।
احمد، یہ آپ میرے لیے لائے ہیں؟ یہ تو وہی انگوٹھی ہے جو میں نے پسند کی تھی۔ وہ انگوٹھی اپنے ہاتھوں میں پہن چکی تھی لیکن ابھی بھی مجھ سے پوچھ رہی تھی۔ ہاں یار، تمہارے لیے لایا ہوں، اور کس کے لیے لاؤں گا؟ یہ وہی انگوٹھی ہے جو تم نے پسند کی تھی۔ اسی دن ہی میں نے سوچ لیا تھا کہ میں ایک نہ ایک دن تمہیں وہ انگوٹھی ضرور گفٹ کروں گا۔ میں نے اسے یقین دلایا کہ وہ انگوٹھی اسی کے لیے ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہونے لگی۔ اس کے چہرے پہ آئی خوشی دیکھ کر تو مجھے بہت سکون مل رہا تھا۔ احمد، آپ نے ایسے ہی اپنی محنت مزدوری کی کمائی فضول کام پہ لگا دی۔ آخر سونے کی انگوٹھی لینے کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے تو اس وقت ایسے ہی کہا تھا کہ مجھے پسند ہے، میں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ مجھے خریدنی ہے۔ آپ بھی نا بس فضول خرچی کرتے ہیں۔ اماں دیکھیں گی تو ناراض ہوں گی نا۔ پہلے تو اس کے چہرے پہ بالکل خوشی تھی، لیکن اب وہ مجھ سے ناراض ہو رہی تھی کہ میں نے اتنی فضول خرچی کیوں کر دی۔ ارے میری جان، تمہارے لیے کوئی چیز لینا میرے لیے فضول خرچی نہیں۔ رہی بات اماں کی، تو اماں ایسا کچھ بھی نہیں کہیں گی۔ میں کتنے عرصے سے پیسے جمع کر رہا تھا کہ کہیں میں تمہارے لیے وہ انگوٹھی خریدوں جو تم نے پسند کی تھی۔ اب جب میرے پاس پیسے جمع ہو گئے تو میں نے تمہارے لیے لے لی۔ اس میں کوئی بڑی بات نہیں، اور تم نے بھی تو مجھے اتنی بڑی خوشی دی ہے، میں تمہارے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتا کیا؟ میں اب اس سے پیار بھری باتیں کرنے لگا تھا، لیکن وہ تو شرمائے جا رہی تھی۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ آخر شادی کے اتنے وقت بعد بھی وہ مجھ سے شرماتی کیوں ہے؟ بے شک ناہید کی اور میری پسند کی شادی تھی، ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے اور ضد کر کے شادی کی تھی، لیکن آج بھی وہ مجھ سے شرماتی تھی اور اس کی آنکھوں میں شرم و حیا باقی تھا۔ وہ ان بے باک لڑکیوں کی طرح رہی تھی جب منہ پھاڑ پھاڑ کے باتیں کرتی ہیں، جن میں شرم و حیا جیسی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ شادی کے بعد بھی ناہید میں شادی سے پہلے والا شرم و حیا تھا۔ کھانا کھا کر تو میں کچھ دیر کے لیے کمرے میں ہی لیٹ گیا کیونکہ مجھے بہت زیادہ تھکاوٹ ہو رہی تھی، مگر جب میری آنکھ کھلی تو میرے ہوش اڑ گئے۔ شام کے 4 بج رہے تھے۔ میں پورے 3 گھنٹے سوتا رہا۔ سردیوں میں 3 گھنٹے سونے کا مطلب تھا کہ رات کو بالکل بھی نہ سو پانا۔ اب تو میرا سر بھی بھاری بھاری سا ہو رہا تھا۔ میں جب بھی سردیوں میں دوپہر میں سوتا تھا تو مجھے ایسے ہی محسوس ہوتا تھا۔ میں جلدی سے اٹھا اور باتھ روم میں گھس گیا۔ فریش ہو کے جب باہر آیا تو اماں اور ناہید باہر صحن میں بیٹھی سبزی کاٹ رہی تھیں۔ میں بھی ان کے ساتھ جا کے بیٹھ گیا۔ میں بھی آ کے یہاں بیٹھا ہی تھا کہ اچانک سے مجھے فون کی بیل بجنے کی آواز آئی۔ فون میرا کمرے میں ہی رہ گیا تھا۔ میں دوڑ کے کمرے میں گیا اور جیسے ہی فون پہ بلال کا نمبر دیکھا تو میرے چہرے پہ مسکان آ گئی۔ میں نے جلدی سے کال اٹینڈ کی اور فون کان سے لگا لیا۔ کیسا ہے یار، آج کل تو کہیں نظر ہی نہیں آتا، بیوی کے گھٹنوں سے لگ کے بیٹھ گیا ہے کیا؟ شادی کے بعد تو جیسے چودھویں کا چاند بن گیا ہے۔ میں نے جیسے ہی فون کان سے لگایا تو بلال کے یہ طنز بھرے جملے میرے کانوں سے ٹکرائے۔ میں سمجھ سکتا تھا کہ وہ مجھے تنگ کرنے کے لیے ایسا کہہ رہا ہے۔ بلال میرا ایک ہی سب سے زیادہ قریبی دوست تھا۔ ہم بچپن سے ہی دوست تھے، اس لیے ہم دونوں ایسے ہی ایک دوسرے کو تنگ کرتے رہتے تھے۔ یار بلال، کیا بتاؤں، صبح منڈی سے جب واپس آتا ہوں تو کھانا وغیرہ کھا کے ریسٹ کرتا ہوں، پھر شام ہو جاتی ہے۔ تم تو جانتے ہو سردیوں کے دن کتنے چھوٹے ہوتے ہیں، وقت ہی نہیں ملتا گھر سے باہر نکلنے کا۔ میں نے کہا تو وہ کہا لگا کے ہنسنے لگا۔ جھوٹ بولنے کی عادت تیری ابھی بھی نہیں گئی، نہ جانے کب جھوٹ بولنا چھوڑے گا۔ سچ کیوں نہیں بتاتا کہ گھر سے نکلنے کا دل ہی نہیں کرتا تیرا؟ بس دل کرتا ہے پورا دن بھابھی کے ساتھ ہی بیٹھا رہے۔ تیری شادی کو پورے 2 مہینے ہو گئے ہیں، لیکن تیرا تو پیار کم نہیں ہو رہا۔ وہ ابھی بھی مجھ سے اسی انداز میں بات کر رہا تھا اور مجھے تنگ کر رہا تھا۔ یار بلال، میں سچ کہہ رہا ہوں، مجھے تم سے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور رہی بات تمہاری بھابھی کی، تو ایسی کوئی بات نہیں، میں اسے سچ کہہ رہا تھا، لیکن وہ تو میرا مذاق اڑائے جا رہا تھا۔ ہاں ہاں بس بھی کر دے، نہ جانے اور کتنے جھوٹ بولے گا۔ میں نے تجھے اس بات کو بتانے کے لیے کال کی تھی کہ کل تحریم آپا آ رہی ہیں گھر پر، ہم ان کے لیے دعوت کر رہے ہیں، اسی لیے اماں کہہ رہی ہیں کہ تجھے بھی بلا لوں، بھابھی کو بھی ضرور لے کے آنا۔ شادی کے بعد تم دونوں کی دعوت ہی نہیں کی، اس لیے اماں نے کہا کہ تم دونوں کو بلا لوں۔ اب مجھے دعوت نامہ دے رہا تھا۔ شادی کو تو 2 مہینے ہو گئے تھے، لیکن وہ شادی کی دعوت مجھے اب دے رہا تھا۔ بلال کا میرا بہت ہی قریبی دوست تھا، اسی لیے ہماری فیملیز بھی آپس میں بہت اٹیچ تھیں اور ایک دوسرے کو جانتی تھیں۔ ہمارا آنا جانا بھی لگا رہتا تھا۔ میں ماں کے ساتھ کئی دفعہ بلال کے گھر گیا۔ بلال بھی اپنی امی کو لے کے آتا رہتا تھا، اس لیے میں اسے انکار نہ کر سکا اور کہہ دیا کہ وقت پہ پہنچ جائیں گے۔ میں نے کال کاٹی اور پھر سے باہر آ کے اماں اور ناہید کے ساتھ بیٹھ گیا۔ ناہید، بلال کی کال آئی تھی، وہ تمہیں اور مجھے دعوت پہ بلا رہا ہے، اسی لیے کل شام کو تیار رہنا۔
मैं नाहिद को कल दावत पे जाने के लिए बता रहा था। उसने भी मेरी बात सुनकर इस बात में सर हिला दिया और सब्जी लेके किचन में चली गई। अम्मा और वो तो अपने कामों में लग गई थीं और मेरा मैं बिल्कुल ही फारिग हो गया था। मेरा ये काम था कि मुझे सुबह सुबह जाना पड़ता, लेकिन उस वक्त मैं बिल्कुल फ्री होता था। मेरा दिल नहीं करता था कि मैं घर से बाहर निकलूं। इसलिए ही कभी छत पे चढ़ जाता तो कभी मोबाइल इस्तेमाल कर लेता। अब भी जब वो दोनों चली गईं तो मैं बाहर चारपाई पे लेट के मोबाइल इस्तेमाल करने लगा। मुझे वहाँ मोबाइल देखते हुए वक्त का अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि अचानक से मगरिब की आज़ानें मेरे कानों में गूंजी। सर्दी भी होने लगी थी। मैंने जल्दी से फ़ोन साइड पे रखा और उठ के बाथरूम में घुस गया। मैंने वज़ू वगैरह किया और नमाज़ पढ़ने के लिए घर से निकल पड़ा। मस्जिद हमारे घर से ज़्यादा दूर नहीं थी, इसीलिए मुझे पैदल जाते हुए सिर्फ 5 मिनट ही लगे थे। मैं मस्जिद में पहुंचा तो इमाम साहब जमात कराने के लिए बिल्कुल तैयार खड़े थे। नमाज पढ़ के मैं अल्लाह के हजूर हाथ उठा के बैठ गया। मैं अपने अल्लाह से अपने और अपने ख़ानदान के बेहतर मुस्तकबिल की दुआएं कर रहा था। जब मेरा दिल सुकून से भर गया तो मैं उठ के घर के लिए निकल पड़ा। घर आया तो नाहिद खाना बना चुकी थी। मुझे भूख भी लगी हुई थी, इसीलिए मैं किचन में ही चारपाई पे बैठ गया। सर्दी बाहर बहुत ज़्यादा हो रही थी, लेकिन किचन तो गर्म था क्योंकि वहाँ कितनी देर से आग जल रही थी। हमारा किचन काफ़ी बड़ा था, इसीलिए हमने उसमें 2-3 चारपाइयाँ भी रखी हुई थीं। थोड़ी देर में नाहिद खाना तैयार करके अम्मा के कमरे में अम्मा को देने के लिए चली गई। अम्मा शाम के वक्त किचन में नहीं बैठती थीं। वो कहती थी कि फिर उन्हें जाने में मुश्किल होती है, अंधेरा हो जाता है, इसीलिए शाम का खाना नाहिद कमरे में ही दे आती थी। नाहिद और मैं दोनों शाम का खाना किचन में बैठ के ही खाते थे। सुबह तो मुझे जल्दी चले जाना होता था और मैं काम से वापस आके ही खाना खाता था, लेकिन रात का खाना हम दोनों एक साथ बैठ के खाते थे। नाहिद अम्मा को खाना दे के आई तो अपने और मेरे लिए भी खाना तैयार कर लिया। वो खाना चारपाई पर रख चुकी थी और मेरे साथ बैठ भी गई थी। हम दोनों खाना खा रहे थे और साथ में अपने होने वाले बच्चे की भी बात कर रहे थे। नाहिद, तुम्हें क्या लगता है, बेटा होगा या बेटी? मैंने ये कहा तो वो कहने लगी कि अहमद, मैं क्या ही कह सकती हूँ, अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह जो देगा। हाँ, हमें दुआ ज़रूर करनी चाहिए कि अल्लाह हमें जो भी औलाद अता फरमाए वो बेऐब हो और नेक हो। उसने कहा तो मैंने भी उसकी हाँ में हाँ मिलाई। वो बिल्कुल ठीक ही कह रही थी। अल्लाह चाहे बेटा दे या बेटी, बस नेक औलाद हो और अल्लाह बेऐब दे। मेरा भी कहने का मतलब वो नहीं था। मुझे तो बेटा और बेटी दोनों ही अच्छे लगते थे। मैंने तो सिर्फ ऐसे ही सवाल किया था। नहीं, तुम्हें पता है मैंने बच्चों के नाम भी सोच लिए हैं। मैंने ये कहा तो वो हंसने लगी और कहने लगी कि बच्चों के कितने बच्चे हो रहे हैं हमारे? नाहिद ने ये कहा तो मेरा कह कहा निकल गया। उसका सवाल मैं समझ गया था। नाहिद, बच्चा तो एक ही है। मेरा मतलब था कि अगर बेटा हुआ या बेटी, इसी तरह से मैंने नाम सोच लिए हैं। मैंने उसे अपनी बात समझाई तो उसे मेरी बात समझ भी आ गई। वैसे मैंने भी कुछ नाम सोचे हैं, लेकिन पहले आप बताएं, फिर मैं बताऊंगी। जब मुझसे पूछ रही थी। नाहिद, मैंने सोचा है कि अगर हमारी बेटी हुई तो हम उसका नाम लाइबा रखेंगे, और अगर बेटा हुआ तो उसका नाम हम अब्दुल्ला रखेंगे। ठीक है ना? मैंने ये कहा तो वो उल्टे सीधे मुंह बनाने लगी। नहीं, क्या हुआ है तुम्हें? मेरे बताए हुए नाम क्या पसंद नहीं आए? मैंने ये कहा तो वो कह कहा लगा के हंसने लगी। नहीं भाई, मुझे तो आपके बताए हुए नाम बिल्कुल भी पसंद नहीं आए। मैंने तो कुछ और ही सोच रखा है। उसने ये कहा तो मैं सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखने लगा। नाहिद, इतने अच्छे नाम तो हैं तुम्हारे, तुम्हें आखिर पसंद क्यों नहीं आए? अच्छा नाम बताओ, देखते हैं तुम्हारे नाम कितने अच्छे हैं। मैं अब उसी के अंदाज में मुंह बना के कह रहा था। हम दोनों में अक्सर ही ऐसे मजाक चलते रहते थे। अहमद, मैंने सोचा है कि अगर हमारा बेटा हुआ तो हम उसका नाम दाऊद रखेंगे, और अगर बेटी हुई तो हम उसका नाम अबीहा रखेंगे। मुझे तो यही नाम पसंद है। उससे बताया तो मैं भी उल्टे सीधे मुंह बना के कहने लगा कि नाहिद बेगम, मुझे भी तुम्हारे बताए हुए नाम पसंद नहीं है। मैं तो वही नाम रखूंगा जो मैंने सोचे हैं। आई बात समझ में? मैं बिल्कुल संजीदा होकर उससे बात कर रहा था। दिल ही दिल में तो मुझे बहुत ज़्यादा हंसी आ रही थी। मैंने अपने चेहरे पे बड़ी मुश्किल से संजीदगी सजाई थी, लेकिन ना जाने कैसे उसे मेरी चाल समझ आ गई। अहमद साहब, मैं भी जानती हूँ कि आप मुझे तंग करने के लिए ही ये कह रहे हैं। उसे ये कहा तो मैं अपनी हंसी पे कंट्रोल न कर सका और मेरा कह कहा निकल गया। मुझे ये बताओ, आखिर तुम्हें मेरी हर बात पहले ही समझ कैसे आ जाती है? आखिर क्या ट्रिक है तुम्हारे पास? कैसे समझ आता है तुम्हें? मैं अब उससे पूछ रहा था, लेकिन वो कोई भी जवाब नहीं दे रही थी और बस हंसे जा रही थी। कुछ देर तो हम ऐसे ही एक दूसरे को तंग करते रहे, लेकिन फिर जब खाना खा लिया तो कमरे में आ गए।
وقت تو بڑی تیزی سے گزرتا جا رہا تھا۔ ناہید کے حمل کو پورے 7 ماہ ہو چکے تھے۔ اس کی طبیعت آج کل بالکل خراب رہنے لگی تھی۔ آج جب میں کام سے واپس آیا تو وہ کمرے میں کھڑی بیڈ کی چادر درست کر رہی تھی، لیکن جیسے ہی میں کمرے میں داخل ہوا تو اسے گرتے گرتے بچا لیا، کیونکہ وہ چکرا کے گرنے لگی تھی۔ ناہید، تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ پھر سے تم کاموں پہ لگ گئی ہو یار۔ تمہیں پتہ تو ہے کہ ڈاکٹر نے کہا ہے تم آخری مہینوں میں بالکل بھی کام نہ کرنا۔ یاد تو ہے نا تمہیں ڈاکٹر کی نصیحت؟ جب 1 ہفتہ پہلے ہم گئے تھے ڈاکٹر کے پاس تو انہوں نے کہا تھا کہ آخری مہینوں میں تم نے کوئی کام نہیں کرنا۔ میں اب اسے ڈاکٹر کی باتیں یاد دلا رہا تھا۔ ہاں ہاں احمد، مجھے ساری باتیں یاد ہے۔ میں کوئی زیادہ کام نہیں کرتی، یہ تو میں نے سوچا ہے کہ بس بیڈ کی چادر ٹھیک کر دیتی ہوں، لیکن طبیعت تھوڑی خراب ہو رہی ہے۔ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ 1 ہفتے تک پھر سے چیک اپ کروا لینا۔ میں تو کہتی ہوں کہ آج ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ ناہید نے کہا تو مجھے بھی اس کی بات صحیح لگی۔ ناہید، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اگر ڈاکٹر نے کہا ہے تو پھر ہمیں ضرور جانا چاہیے۔ تم جلدی سے تیار ہو جاؤ، میں کھانا وغیرہ کھا لیتا ہوں، پھر چلتے ہیں۔ میں یہ کہہ کے کچن میں آ گیا اور خود ہی کھانا گرم کر کے کھانے لگا۔ کھانا تو پہلے سے بنا ہوا تھا، صرف گرم کرنا تھا۔ اب وہ میں نے خود ہی کیا تھا۔ میں جیسے ہی کھانا کھا کے کمرے میں آیا تو ناہید چادر پہن کے بالکل ہی تیار بیٹھی تھی۔ میں نے اماں کو بتایا اور ناہید کو لے کے ہسپتال کے لیے نکل پڑا۔ آج بھی ہسپتال میں ڈاکٹر کے روم کے باہر بہت بڑی لائن لگی ہوئی تھی۔ میں نے ناہید کو بینچ پہ بٹھا دیا اور خود اس کی باری کا انتظار کرنے کے لیے لائن میں کھڑا ہو گیا، کیونکہ ناہید کی تو طبیعت ایسی نہیں تھی کہ وہ اتنی لمبی لائن میں اپنی باری کا انتظار کر سکتی۔ آج تو لائن ذرا جلدی ختم ہوئی تھی۔ جیسے ہی ناہید کی باری آئی میں ناہید کا ہاتھ پکڑ کے اسے ڈاکٹر کے کمرے میں لے گیا۔ ڈاکٹر اسے اٹھا کے ایک پردے کے پیچھے لے گئی۔ وہاں پہ الٹرا ساؤنڈ مشین رکھی ہوئی تھی اور سامنے پردہ لٹکایا ہوا تھا۔ میں ڈاکٹر کے روم میں بیٹھا انتظار کر رہا تھا اور ناہید اس کمرے میں پردے کے پیچھے ہی اپنا چیک اپ کروا رہی تھی۔ 10-15 منٹ بعد جب ناہید اور ڈاکٹر پردے کے اس پار سے آئیں تو ڈاکٹر کے چہرے پہ عجیب سی پریشانی تھی اور ناہید بھی کچھ خاموش تھی۔ ڈاکٹر جیسے ہی آ کر کرسی پہ بیٹھیں تو میں نے ان سے سوال جواب شروع کر دیے۔ ڈاکٹر صاحبہ، ہمارا بچہ تو ٹھیک ہے نا؟ کوئی مسئلے والی بات تو نہیں؟ میں نے یہ کہا تو ڈاکٹر نے جو جواب دیا وہ سن کے میرے ہوش اڑ گئے۔ احمد صاحب، بچہ تو ٹھیک ہے لیکن مجھے نارمل ڈیلیوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ ڈیلیوری میں بہت زیادہ پیچیدگیاں ہوں گی، مجھے لگتا ہے آپریشن ہی کروانا پڑے گا۔ ڈاکٹر نے یہ کہا تو میں پریشان ہو گیا۔ واقعی یہ بہت بڑی پریشانی کی بات تھی۔ نارمل ڈیلیوری آپریشن سے کہیں بہتر تھی اور ڈاکٹر کہہ رہی تھی کہ ناہید کی نارمل ڈیلیوری مشکل ہے۔ میں آپ لوگوں کو کچھ دوائیاں لکھ کے دیتی ہوں، شاید ان کے استعمال سے مسئلہ حل ہو جائے، یہ آپ باقاعدگی سے لیجیے گا۔ ڈاکٹر نے یہ کہا تو میں نے وہ پرچی اپنی جیب میں بڑی حفاظت سے رکھ دی۔ ناہید اور میں بائک پہ بیٹھ چکے تھے اور گھر کے لیے نکل پڑے تھے۔ کچھ ہی دیر میں ہم گھر پہنچ گئے، کیونکہ آج ہم ہسپتال نہیں بلکہ ایک پرائیویٹ کلینک پہ گئے تھے۔ ہسپتال تو ہمارے گھر سے کافی دور تھا لیکن کلینک قریب ہی تھا۔ میں ناہید کو ہسپتال اسی لیے نہیں لے کے گیا تھا، میں چاہتا تھا کہ وہ کسی پرائیویٹ ڈاکٹر سے ہی اپنا چیک اپ کروائے، کیونکہ میرا نظریہ تھا کہ ہسپتال والے بالکل بھی خیال نہیں کرتے۔ کچھ ہی دیر میں ہم گھر پہنچ گئے۔ اماں صحن میں بیٹھی ہمارا ہی انتظار کر رہی تھی۔ ناہید اور میں جا کے اماں کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ناہید بہت تھکی ہوئی تھی۔ میں نے کمرے سے اسے ایک تکیہ لا کے دیا اور اسے باہر دھوپ میں ہی چارپائی پہ لٹا دیا۔ ڈاکٹر نے کیا کہا ہے احمد؟ اماں اب مجھ سے ڈاکٹر کے بارے میں پوچھ رہی تھیں۔ اماں، ڈاکٹر نے کہا ہے کہ بچہ تو ٹھیک ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ناہید کی ڈیلیوری نارمل ہونا مشکل ہے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ شاید آپریشن کرنا پڑے گا۔ میں اب ڈاکٹر کی ساری باتیں اماں کو بتا رہا تھا، لیکن اماں نے جیسے ہی یہ بات سنی تو کہنے لگیں، یہ پرائیویٹ ڈاکٹر بھی نا بڑے چالاک ہوتے ہیں بیٹا، تو ان کے حربے نہیں سمجھ سکتے۔ ڈیلیوری ہم گھر پہ ہی کریں گے، تم فکر نہ کرو۔ تمہیں پتہ ہے میں نے محلے کے کتنے بچے پیدا کیے ہیں، میں ایک قابل دائی ہوں اور میں بہت عرصے سے یہ کام کر رہی ہوں، مجھے اس کا بہت تجربہ ہے۔ میں جانتی ہوں کہ یہ پرائیویٹ ڈاکٹر ایسے ہی لوگوں کو ڈراتے ہیں تاکہ لوگ ان کے پاس آپریشن کرنے کے لیے آئیں اور انہیں پیسے ملیں۔ بیٹا، ہم نے ایسا بالکل بھی نہیں کرنا، بلکہ ہم ناہید کی ڈیلیوری گھر پہ ہی کریں گے، تم بالکل بھی فکر نہ کرو۔ ہسپتال والے تو بس پیٹ کاٹنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں، انہیں کیا فکر ہمارے بچوں کی یا ہمارے بچوں کی ماؤں کی، انہیں تو صرف پیسوں سے غرض ہوتی ہے۔ اماں نے یہ کہا تو میں حیرت سے انہیں دیکھنے لگا۔ اماں، آپ ڈاکٹر تو نہیں ہیں؟
आपका तजर्बा अपनी जगह, लेकिन डॉक्टर का तजर्बा अपनी जगह। डॉक्टर कह रही थी कि डिलीवरी में कुछ पेचीदगियां होंगी, इसलिए ऑपरेशन करवाना बेहतर है। मैं अभी अम्मा को समझा रहा था, लेकिन अम्मा थी कि मेरी बात समझने को तैयार ही नहीं थी। नहीं बेटा, मैंने तुमसे कह जो दिया सो कह दिया। तुम अभी छोटे हो, मैंने तुमसे ज़्यादा दुनिया देख रखी है, और जिस काम का तुम मुझसे कह रहे हो ये तो मेरे उल्टे हाथ का काम है। मोहल्ले के सारे बच्चे तो मैंने ही पैदा किए हैं, और ये तुम भी अच्छे से जानते हो बेटा। डॉक्टरों की डिग्रियां हम जैसे तजर्बेकार लोगों से ज़्यादा अच्छी नहीं होती, बल्कि तजर्बा ही सबसे बड़ी चीज़ होती है। तुम फिक्र न करो, सब ठीक हो जाएगा। अम्मा के लहजे में एतमाद था, इसीलिए मैं खामोश हो गया। नाहिद उस वक्त कुछ न बोली और बिल्कुल खामोश रही। मुझे लग रहा था कि शायद वो भी अम्मा की बात से इत्तेफाक करती है। मगर शाम को जब खाना खा के हम दोनों कमरे में आए तो नाहिद मुझे मना करने लगी और कहने लगी कि वो हस्पताल में ही ऑपरेशन करवाएगी। ना ही तुम्हें अम्मा की बात भी समझनी चाहिए। मेरे ख्याल से वो बिल्कुल ठीक कह रही हैं। हस्पताल वाले तो बिल्कुल भी सेहत का ख्याल नहीं करते। तुम जानती हो ऑपरेशन करवाने से तुम्हें कितनी कमज़ोरी हो जाएगी। अक्सर तो वो खून लगाने का भी कह देते हैं, फिर जब खून मंगवा लेते हैं तो वो मरीज़ को लगाते नहीं बल्कि खुद ही बेच देते हैं। मुझे तो लगता है अम्मा सही कह रही हैं, वो खुद हैंडल कर लेंगी। मैं नाहिद को समझा रहा था, लेकिन वो मेरी बात नहीं समझ रही थी। अहमद, आप भी अम्मा की तरह बातें करने लग गए हैं। अम्मा कोई डॉक्टर तो नहीं जो उन्हें सारी बातें पता हो। अम्मा तो ना जाने कौन सी सदी की बातें कर रही हैं। जब डॉक्टर ने बताया है कि मसला हो सकता है तो फिर हमें डॉक्टर की बात पे अमल करना चाहिए। नाहिद अभी भी अपनी बात पे अड़ी थी। उस वक्त मैंने कोई जवाब न दिया, उसे वक्त पे ही छोड़ दिया, क्योंकि उसकी बात भी मुझे सही लग रही थी और अम्मा की बात भी। इसीलिए मैंने फैसला वक्त पे छोड़ दिया कि जब वक्त आएगा तो देख लेंगे। जैसे जैसे दिन करीब आते जा रहे थे, मेरी खुशी तो और भी बढ़ती जा रही थी, और मैं तो अभी से अपने मुस्तकबिल के ख्वाब सजाने लगा था। मेरा बच्चा होगा तो मुझे क्या कह के पुकारेगा, क्या होगा, कैसा होगा, तरह तरह के ख्याल मेरे जहन में आते रहते थे, और मैं तमाम ख़यालात का ज़िक्र अपनी बीवी से भी करता रहता था। मुझे हंस के यही कह देती कि अहमद, आपको मुझसे भी ज़्यादा जल्दी है। नाहिद का नवा महीना शुरू हो गया था। उसकी तबीयत ख़राब रहने लगी थी। मैं उसे बिल्कुल भी घर का काम करने नहीं देता था और मुकम्मल बेड रेस्ट करवा रहा था। घर के सारे काम अम्मा ही संभाल रही थीं, और बाकी जो काम बच जाते तो वो मैं थोड़ी बहुत अम्मा की हेल्प करवा देता। मैंने बचपन से ही यही सीखा था। जब कभी अम्मा कहीं गई होती थीं और घर लेट वापस आती थीं तो मैं अम्मा के साथ हाथ बंटवाता था। इसीलिए मुझे अब काम करने में ज़रा भी कोई परेशानी नहीं होती थी। वक्त तो जैसे पर लगा के उड़ता जा रहा था। एक रात में नींद की वादियों में खोया हुआ था और रज़ाई मुंह तक ओढ़ी हुई थी। मुझे आवाज़ सुनाई दी तो मेरी नींद खुल गई। मैंने मुंह से रज़ाई हटाई और उठ के देखा तो नाहिद दर्द से कराह रही थी। उसे देख के तो मेरे हाथ पांव फूलने लगे। नाहिद, तुम ठीक तो हो? तुम्हारी तबीयत तो ख़राब नहीं हो रही? अगर ज़्यादा तबीयत ख़राब हो रही है तो मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलता हूँ। मैंने कहा तो वो कहने लगी कि उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है, शायद उसकी डिलीवरी का वक्त करीब आ रहा है। उसे डिलीवरी का कहा तो मैं और भी परेशान हो गया। उसे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं दौड़ के अम्मा के कमरे में गया और उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह किया। वो भी परेशान होने लगी और जल्दी से हमारे कमरे में भी आ गई। अम्मा, मेरे साथ नाहिद को सहारा दिलवाएं, मैं अभी एम्बुलेंस को कॉल करता हूँ। नाहिद को हस्पताल ले चलते हैं। मैंने जैसे ही ये कहा तो अम्मा ने मुझे रोक दिया और कहने लगी कि हस्पताल जाने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद ही सब कुछ संभाल लेंगी। एक तरफ तो अम्मा हस्पताल जाने से रोक रही थी तो दूसरी तरफ नाहिद जिद पे अड़ी हुई थी कि उसे हस्पताल ही जाना है। वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी। वो दर्द से कराह रही थी और अम्मा मुझे अस्पताल जाने से रोक रही थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि आखिर किसकी बात मानूं और किसकी बात को रद्द करूं। अम्मा, नाहिद ठीक कह रही है। जब डॉक्टर ने कहा था कि ऑपरेशन होना ज़रूरी है तो फिर ऑपरेशन ही ठीक है, बस आप जल्दी से उसे चादर पहनाएं। मैंने ये कहा तो अम्मा नाराज़ होने लगी। अरे बेटा, तुम्हें नहीं पता कि मैंने कितने बच्चों को जन्म दिलवाया है। मुझे बहुत तजर्बा है, तुम फिक्र ना करो। मैं खुद ही संभालूंगी। लोगों के काम संभालती हूँ, क्या अपनी बहू की डिलीवरी हम अस्पताल में करवाएंगे? घर में सुकून से ही सब कुछ हो जाएगा, तुम फिक्र ना करो। अस्पताल वाले तो ऐसे ही पेट काटने के लिए बैठे हैं, 100 मसले निकाल लेंगे। मैं तो कहती हूँ घर पे ही करो। अम्मा के लहजे में अजीब एतमाद था जो मुझे उनकी बात मानने पे मजबूर कर रहा था। मैंने नाहिद को समझाया। मेरी बात तो वो मान नहीं रही थी, लेकिन मेरी बहुत ज़्यादा समझाने पे उसे मेरी बात माननी पड़ी।
احمد بیٹا وقت بہت کم ہے، تم کمرے سے نکلو، مردوں کا یہاں کھڑا رہنا صحیح نہیں، تم باہر جاؤ، میں تمہیں خود ہی بلا لوں گی۔ اماں نے مجھے کمرے سے باہر نکال دیا تو میں مجبوراً کمرے سے باہر نکل آیا۔ میرا دل تو نہیں کر رہا تھا ناہید کو اکیلا چھوڑ کے جانے کا، لیکن یہ میری مجبوری تھی، اسی لیے میں باہر نکل آیا۔ میں نے برآمدے میں ہی چارپائی بچھا لی اور وہیں پہ بیٹھ گیا۔ سردی بہت زیادہ بڑھ رہی تھی، رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا۔ میں نے فون نکال کے دیکھا تو رات کے 4 بج رہے تھے، مطلب کہ صبح ہونے میں وقت تھا۔ میں باہر چارپائی پہ بیٹھا ناہید کے لیے دعائیں کر رہا تھا۔ اندر سے ناہید کی بہت زیادہ چیخوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ سردی تو بہت تھی، لیکن میرے ہاتھ پاؤں سردی کی وجہ سے نہیں بلکہ ناہید کی چیخوں کی وجہ سے کانپ رہے تھے، خوف کی وجہ سے کانپ رہے تھے۔ سردی بہت زیادہ تھی لیکن مجھے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ کبھی تو میرا دل کرتا کہ میں نے یہ فیصلہ کر کے غلط کیا ہے، تو کبھی میں سوچتا کہ اللہ سب بہتر کرے گا۔ میں تو کشمکش میں پڑ گیا تھا۔ کئی گھنٹے گزر گئے۔ کمرے کے اندر سے ناہید کی چیخیں اور تڑپنے کی آوازیں میرے دل کو چیر رہی تھیں۔ میں بار بار دروازہ کھٹکھٹاتا، لیکن ماں اندر سے چلا کے کہتی، صبر کرو، پہلی بار ایسا ہی ہوتا ہے، بس تھوڑی دیر اور۔ رات کا آخری پہر تھا۔ پہلے تو ناہید کے چیخنے کی بہت آوازیں آ رہی تھیں، لیکن پھر آہستہ آہستہ سے تھمنے لگیں۔ مجھے لگ رہا تھا کہ شاید اب سب ٹھیک ہو گیا ہے، مگر پھر اچانک سے اس نے ایک دل خراش چیخ ماری تو میری روح تک کانپ گئی۔ میں زور زور سے دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ اماں کوئی جواب نہیں دے رہی تھی۔ ہر طرف بالکل خاموشی چھا گئی تھی، ایسی خاموشی جو کسی طوفان سے پہلے چھا جاتی ہے۔ میرا دل دھک دھک کر رہا تھا، ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ ابھی سینے سے باہر نکل آئے گا۔ ماحول میں ایک ایسی خاموشی چھا گئی جس نے میرے وجود کو برف کر دیا۔ چند منٹ بعد جب ماں کمرے سے باہر آئیں، ان کے چہرے پہ وہ اعتماد نہیں تھا جو ہمیشہ ہوتا تھا۔ ان کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور ماتھے پہ پسینہ تھا۔ انہیں دیکھ دیکھ کے تو میری بھی حالت خراب ہونے لگی تھی۔ اماں نے مرجھائے ہوئے لہجے میں کہا، بیٹا ناہید کی حالت بگڑ گئی ہے، اسے فوری شہر لے جاؤ، بچہ الٹا ہے اور میرے بس سے باہر ہو گیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا تو مجھے خود پہ بہت غصہ آیا، لیکن پھر میں نے جلدی سے ایمبولینس کو کال کی اور اماں کے ساتھ ناہید کو لے کے ہسپتال پہنچ گیا۔ مگر ڈاکٹر نے ایک ایسی بات کہی جسے سن کے میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ خون بہت زیادہ بہہ گیا ہے۔ انہوں نے ناہید کو بچانے کی بہت کوشش کی ہے، لیکن وہ ناکام رہے ہیں۔ یہ خبر تو مجھ پہ بجلی کی طرح گری تھی۔ ڈاکٹروں نے پوری کوشش کی مگر ناہید دم توڑ گئی۔ زیادہ خون بہہ جانے اور بر وقت طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے وہ بچ نہ سکی۔ ڈاکٹر نے غصے اور دکھ سے مجھ سے کہا کہ اگر آپ اسے 2 گھنٹے پہلے لے آتے تو ناہید اور بچہ دونوں زندہ ہوتے۔ آپ لوگوں نے اسے گھر پہ رکھ کے اس کا قتل کیا ہے۔ ڈاکٹر کے الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے۔ میرا دل کر رہا تھا کہ زمین پھٹے اور میں اس میں دھس جاؤں۔ غفلت نے میری جان سے پیاری بیوی اور بچے کو مجھ سے دور کر دیا۔ وقت بڑی تیزی سے گزرتا جا رہا تھا، لیکن میرا غم ابھی بھی نہیں بھرا تھا۔ مجھے آج بھی وہ وقت یاد ہے جب ناہید مجھے کہتی رہی کہ اسے ہسپتال لے جاؤں، لیکن میں نے ہی غفلت کی اور اماں کی بات مان کے اس کے گھر پہ ہی ڈلیوری کا فیصلہ کیا۔ کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جن پہ ہمیں ساری زندگی پچھتانا پڑتا ہے، اور مجھ سے بھی ایسا ہی کچھ کام ہوا تھا جو مجھے ساری زندگی پچھتانے پر مجبور کر رہا تھا۔ ایک غلط فیصلے نے میری پوری زندگی تباہ کر کے رکھ دی تھی اور میرے پاس پچھتانے کے سوا اور کچھ بھی نہیں تھا۔